बहनों, आज के इज्तिमा का खुसूसी टॉपिक अज़मत कुरान मस्जिद है, जिसकी शुरुआत आलिमियत के दुआम तालिबा आलिया और सानिया करेंगी। क़िरात कलाम पाक सूरह अलक़ की तिलावत करेंगे। आलिया, सानिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल अलक़ मक्किय्या। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़। इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम कल्ला इन्नल इंसान लयतग़ा अन रआहु इस्तग़ना इन्न इला रब्बिका रुजआ। अरअयतल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला। अरअयत इन कान अलल हुदा औ अमर बित्तक़वा। अरअयत इन कज़्ज़ब वतवल्ला। अलम यअलम बिअन्न अल्लाह यरा। कल्ला लइन लम यंतहि लनस्फ़अन बिन्नासियह नासियतिन काज़िबतिन ख़ातिअह फल्यदअ नादियह सनदअ ज़बानियह कल्ला ला तुतिअहु वस्जुद वक़्तरिब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह के शैतान मरदूद से। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सूरह अलक़। पढ़ अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया। पढ़ तुम्हारा रब बड़ा करीम है, जिसने कल्म के जरिए इल्म सिखाया। इंसान को वो इल्म सिखाया जिसे वो ना जानता था। इसी के लिए वो अपने आप को बेपरवाह समझता है। यकीनन लौटना तेरे रब की तरफ है। इसे भी तूने देखा जो बंदे को रोकता है जबकि वो बंदा नमाज अदा करता है। भला बतला तू अगर वो हिदायत पर हो या परहेजगारी का हुक्म देता हो। भला देखो तो अगर ये झुटलाता हो और मुंह फेरता हो। क्या इसने नहीं जाना कि अल्लाह ताला इसे खूब देख रहा है। यकीनन अगर ये बाज ना आए तो हम भी इसके पेशानी के बाल पकड़ कर घसेंगे। ऐसे पेशानी जो झूठी खताकार हो कि अपने मजलिस वालों को बुला ले तो हम भी दोज़ख के फरिश्तों को बुला लेंगे। खबरदार इसका कहना ना मानना और सजदा करना और अपने रब का कुर्ब हासिल करना। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। इदादिया अव्वल की तालिबा मदीहा बेगम तिलावत अहदीस में तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह। इदादिया अव्वल की तालिबा मदीहा बेगम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपके सामने हदीस पेश करने वाली हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुबह का उठना नौमो सुबह दी। अपना रिज़्क़ का सुबह के वक्त सोना। रिज़्क़ है सलाम अस्सलामु क़ब्ल कलाम। बात करने से पहले सलाम क्या करो। तारतन सफाई अतः पाकी अदा ईमान है। वज़ू अल वज़ू मितौसला
وضو نماز کی کنجی ہے. نماز الصلاۃ معدد نماز دین کا ستون ہے. دعا کل عبادتی دعا عبادت کا مقصد. تلاوت فرض افضل العبادت خیر الفرض. قرآن کی تلاوت بہترین عبادت ہے. روٹی اور کھانے کا احترام. آخری ملک خبزہ روٹی کی عزت کرو. بازار میں کھانا ہلکے پل کی نشانی ہے. پانی پینے کا طریقہ اشرب الماء کو پانی دے کر پیا کرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تبارک اللہ. ابتدائیہ دوم کی طالبہ نزہت سوروں کے نام سنائیں گے انشاءاللہ. ابتدائیہ دوم کی طالبہ نزہت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوروں کے نام. سورہ نمبر 1 سورۃ الفاتحہ. سورہ نمبر 2 سورۃ البقرہ. سورہ نمبر 3 سورۃ آل عمران. سورہ نمبر 4 سورۃ النساء. سورہ نمبر 5 سورۃ المائدہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تبارک اللہ. اداریہ اول کی طالبہ عرشیہ خانم عظمت قرآن پر کچھ اشعار پیش کریں گی. اور سب کو چھوڑ دو، لیکن اللہ کہتا ہے کہ مجھے یاد کرو اور میری عبادت کرو. بے شک نماز ہی ساتھ دیتی ہے دنیا سے قبر تک، قبر سے حشر تک اور حشر سے جنت تک. جسے نماز پڑھ کے بھی سکون نہیں ملتا اسے کہو کہ وہ سکون سے نماز پڑھے. کامیابی چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا. اللہ برکاتہ. تبارک اللہ. اداریہ اول کی طالبہ خیر النساء فضائل قرآن کے تعلق سے کچھ سنائیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا میرا عنوان ہے قرآن کی فضیلت. تمام تعریفیں اللہ کے لیے جس نے حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب قرآن کو نازل فرمایا اور ایمان کی توفیق عطا فرمائی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں قرآن پڑھی جاتی ہے وہ آسمان والوں کو ایسا دکھائی دیتا ہے جیسے زمین والوں کو ستارے دکھائی دیتے ہیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن خود سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص قرآن کا ایک رخ پڑھے اس کے لیے ایک نیکی ہے اور ایک نیکی کا اجر 10 نیکیوں کے برابر ہے. حضرت قرآن اپنے پڑھنے اور عمل کرنے والوں کی سفارش کریں گی اور اللہ تعالیٰ اسے قبول کریں گے انشاءاللہ. آخر الدعوانا والحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تبارک اللہ. شعبہ حفظ کی طالبہ زنیرہ آئے اور سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں گے انشاءاللہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الفاتحہ مکیہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط
माशाल्लाह तबारक अल्लाह। इब्तिदाया दुगम की तालिबा फातिमा अंजुम अनाम जहरा नज़म पेश करेंगी इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। मेरी या रब तमन्ना है, मुझे जन्नत में आना है। तले अर्शी बरियत खूबसूरत घर बसाना है। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को हमसाया बनाना है। सहाबा और शहीदों को गले से जा लगाना है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। ये दुनिया के हंसी मंजर मुझे हर पल बुलाते हैं। गुनाहों के वसाए भी हर एक लम्हा डराते हैं। तेरी यादों में खो जाऊं तो रास्ते मुस्कुराते हैं। मेरे कदमों को मंजिल की तरफ चलना सिखाते हैं। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। मैं अब शैतान के हर रास्ते से दूर जाऊंगी। ऐ मौला अब तुम्हारे रास्ते पर लौट आऊंगी। वही तस्कीन वही लुत्फ़े इबादत फिर से पाऊंगी। ये दुनिया की हर एक चाहत मिटा कर मुस्कुराऊंगी। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। बहारे जाबिता में मुस्कुराती फूल कलियों की, धनक रंगों के आईनों हंसी शबनम के खतरों की, महकती उन फिजाओं और घने उन सब दरख्तों की, बनी जो सोच से बाला उसी जन्नत को पाना है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फ़क़त जन्नत की प्यासी है। मैं इस दुनिया से बेपरवाह एक मजबूर इंसान हूँ। फिजाओं के जो जद में आ गया वो एक गुलिस्तां हूँ। ऐ मौला एक सहारा है तेरा जिस पर मैं नाज़ा हूँ। तेरी जन्नत के चश्मों के लिए हर पे बयाबा हूँ। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से
फकत जन्नत की प्यासी है। न जाने क्या ये आलम है, हर एक जानिब उदासी है। ये मेरी रूह सदियों से फकत जन्नत की प्यासी है, फकत जन्नत की प्यासी है, फकत जन्नत की प्यासी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह तबारकल्लाह। आलिमा दुआम की तालिबात आयशा सिद्दीक़ा सबसे मुक़द्दस किताब कुरान मस्जिद इस उन्वान पर बयान करेंगी इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। मोहतरम असातिज़ा इकराम और मुअज़्ज़िज़ सामियात, आज की इस पुररौनक महफिल में मेरी तकरीर का उन्वान है सबसे मुक़द्दस किताब कुरान मजीद है। कुरान मजीद सबसे मुक़द्दस किताब है। इसका एक एक हर्फ सच्चा है। दुनिया भर में जितनी किताबें पढ़ी जाती हैं उन सब को लिखने वाले इंसान हैं। इंसान से गलतियां होती हैं, लेकिन ये कुरान अल्लाह का कलाम है। वो अल्लाह जो बेऐब और बेपरवाह है, बेमिसाल है। इसी तरह ये कलामुल्लाह भी हर तरह के नुक़ाइस से पाक है। ये कुरान अल्लाह का कलाम जो जिब्रील अमीन के ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया। हाज़रीन महफिल, कुरान पाक रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से अता करदा वो हसीन तोहफा है जो 23 सालों में पूरी दुनिया में इनकलाब बर्पा कर दिया, जिसकी आयतों को सुनकर पत्थर दिल मोम हो गए। यही वो कुरान है जो तमाम दुनिया के इंसानों के लिए हिदायत व रहमत है। यही वो कुरान है जिसकी बरकत से जिन्नात और शयातीन का आसमानों पर जाना बंद हो गया। यही वो कुरान है जिसकी बदौलत अल्लाह की रज़ा नसीब होती है। यही वो कुरान है जिसकी बदौलत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को हिदायत नसीब हुई। यही वो कुरान है जिसका वादा खुद खालिक़ कायनात ने लिया। मेरी बहनों, दूसरी किताबों में हक के साथ बातिल की मिलावट हो गई है, लेकिन उन पढ़ने वालों को ये मालूम करना मुश्किल हो जाता है कि हक क्या है और बातिल क्या है। लेकिन यह कुरान अपने बारे में कहता है कि सूरह हामीम सजदा सूरा नंबर 41 आयत नंबर 42 में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला यातिहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिहि तंज़िलुम मिन हकीमिन हमीद। यानी ये वो किताब है जिसमें बातिल ना आगे से दाखिल हो सकता है और ना पीछे से। ये जबरदस्त हिकमत वाले और जानने वाले की तरफ से नाजिल करदा है। ये किताब सिर्फ कागजों पर नहीं बल्कि करोड़ों सीनों में मन व तन महफूज है। इसकी हिफाजत का खास एहतमाम किया गया है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरतुल हिज्र में आयत नंबर 9 में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। हमने इस कुरान को नाजिल किया है, हम ही इस कुरान की हिफाजत करेंगे। रसूलुल्लाह तिरमिज़ी की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन हाफिज़ कुरान से कहा जाएगा कि कुरान पढ़ता जा, जन्नत के दर्जों पर चढ़ता जा। ठहर कर पढ़, जैसा कि तू दुनिया में ठहर कर पढ़ता था। बस तेरा मुकाम वही है जहाँ तू आखिरी आयत पर पहुँचे। याद रखो मेरी बहनों, कुरान दुनिया की सबसे बड़ी रहमत है, रब्बे कायनात का मुक़द्दस कलाम है, क्योंकि इसका उतारने वाला अमीन, जिसके जरिए उतारा गया वो भी अमीन, और जिस पर उतारा गया वो भी अमीन, और जिस महीने में नाजिल हुआ वो तमाम महीनों से अफजल, और जिस रात में नाजिल हुआ वो हजार महीनों से अफजल। मेरी बहनों, इसी किताब पर
میری بہنوں، اسی کتاب پر عمل کر کے ہمارے اسلاف نے قیصر و کسریٰ کے غرور کو مٹی میں ملا دیا، بڑی بڑی حکومتوں کا تختہ الٹ دیا، لیکن افسوس آج ہم اس قرآن کو چھوڑ چکے ہیں، اور اس کی پاکیزہ تعلیمات کو بھلا چکے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج مسلمانوں کے پاس جو عزت کا تاج تھا آج ذلت اور رسوائی میں ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو قرآن سمجھ کر پڑھنے، پڑھانے اور اس پہ عمل کرنے والا بنائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عالمیت اول کی طالبات سحر النساء سے تلاوت قرآن مسجد کی فضیلت کو جانیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ اما بعد۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ معزز سامعات اور میرے عزیز ساتھیوں، آج کی میری اس مبارک محفل میں تقریر کا عنوان ہے تلاوت قرآن کی فضیلت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے راوی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ایک حرف کتاب اللہ کا پڑھے اسے ایک حرف کے بدلے ایک نیکی ہے اور ایک نیکی کا اجر 10 نیکیوں کے برابر ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ سارا الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے۔ قرآن پاک کی پڑھنے والے پر فرشتے ابر کی طرح سایہ کرتے ہیں اور اس پر دنیا اور آخرت میں نور ہے۔ قرآن پاک کا پڑھنا، اس کا سننا اور اس پر غور فرمانا ثواب ہی ثواب ہے۔ جو بندہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے قرآن اس بندے کی جانب سے سفارش اور جھگڑا کرنے والا ہوگی۔ فرشتے بھی آرزو کرتے ہیں کہ کوئی بندہ اس کی تلاوت کرے اور وہ اسے سنے۔ یہ وہ نعمت ہے جو انسان کو عطا کی گئی ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نعمت کی قدر کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ عالمہ اول کی طالبہ عائشہ بیگم سے قرآن مسجد پڑھنے کے فائدے جانیں گے۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز سامعین، آج کی میری اس مبارک محفل میں میری تقریر کا عنوان ہے تلاوت قرآن کا فائدہ۔ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک دفعہ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ذکر کیا کہ یا رسول اللہ، میں رات کو تلاوت قرآن کر رہا تھا اور میرا گھوڑا بہت زور سے اچھل رہا تھا۔ جیسے ہی میں تلاوت کرتا وہ اچھلنے لگتا۔ میرا بچہ پاس ہی میں سو رہا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہیں وہ گھوڑا میرے بچے کو زخمی نہ کر دے، اسی لیے میں نے اپنی تلاوت کو روک دیا اور جب میں نے دیکھا تو وہاں کچھ نہیں تھا۔ جب اوپر کی جانب دیکھا تو ایک بادل سے روشنی سی آ رہی تھی۔ یا رسول اللہ، بتائے کہ یہ کیا معاملہ تھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، اے صحابی، وہ فرشتے تھے جو قرآن کی برکت سے یہاں پر اتر رہے تھے۔ اگر آپ صبح تک اپنی تلاوت کو نہ روکتے تو شاید زمین پر فرشتوں کا نزول ہو جاتا۔ الحمدللہ۔ عزیز سامعین، اس لیے قرآن مجید پڑھنے والوں کے لیے قرآن دنیا میں بھی عزت کا سبب بنے گا اور آخرت میں بھی۔ عزیز سامعین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور دوسروں کو بھی سکھاتا ہے، خود بھی عمل کرتا ہے اور دوسروں کو بھی عمل کرواتا ہے۔ عزیز سامعین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن قرآن مجید اس کے لیے نجات کا سبب بنے گا۔ اللہ تعالیٰ سے جھگڑا کرے گا جب تک کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے کو جنت میں داخل نہ کر دے۔ یہ اللہ تعالیٰ سے جھگڑا کرتے رہے گا۔ عزیز سامعین، اور صاحب قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن پڑھتے جاؤ اور جنت کی سیڑھیاں چڑھتے جاؤ۔ جہاں تمہاری آخری آیات ہوگی وہی جنت میں تمہارا آخری مقام ہوگا۔
अज़ीज़ सामियात, अल्लाह ताला फरमाता है कुरान मजीद पढ़ने वालों को फरिश्तों के सफ़ में खड़ा किया जाएगा और उसे जन्नत का लिबास पहनाया जाएगा। और कुरान मजीद अल्लाह ताला से सिफारिश करेगा कि अल्लाह इस कुरान मजीद पढ़ने वाले शख्स को और बुलंदियाँ अता कर। अल्लाह ताला कुरान मजीद पढ़ने वाले उस शख्स को इज़्ज़त का ताज पहनाएगा जो सूरज की रोशनी से भी ज़्यादा चमकदार और रोशन होगा। सुभान अल्लाह। अज़ीज़ सामियात, अल्लाह ताला फरमाता है कुरान मजीद पढ़ने वाला इंसान सभी इंसानों में बेहतरीन शख्स होता है। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सभी मुसलमानों को कुरान पाक की तिलावत करने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। आइए इदादिया दुगम की तालिबात सोफिया मुस्कान, सोफिया बेगम वो कलाम कुरान के ज़रिए कुरान की बेहतरीन मालूमात हासिल करेंगी इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप खैरियत से हैं मेरी बहन? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। बहन, आप कहाँ तालीम हासिल कर रही हो? मेरी बहन मदरसा बैतुस्सलाम में तालीम हासिल कर रही है। क्या मैं आपसे कुरान के बारे में मालूमात हासिल कर सकती हूँ? जी हाँ, मैं आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करूँगी। कुरान में कितने पारे हैं? कुरान में कुल 30 पारे हैं। कुरान में कुल कितने सूरतें हैं? कुरान में 114 सूरतें हैं। कुरान में कितने सजदे हैं? कुरान में 15 सजदे हैं। कुरान में कितने रुकू हैं? कुरान में 540 रुकू है। कुरान में कुल कितने अल्फाज है? कुरान में 86,430 अल्फाज है। कुरान में कुल कितने हुर्फ है? कुरान में 3,23,760 हुर्फ है। कुरान मजीद में सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत सूरतुल बकरा है। कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत कौन सी है? कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत सूरतुल कौसर है। कुरान मजीद में मदनी सूरों की तादाद कितनी है? कुरान मजीद में मक्की सूरतों की तादाद 86 है। कुरान मजीद में मक्की सूरों की तादाद कितनी है? कुरान मजीद में मक्की सूरतों की तादाद 28 है। कुरान पाक में नुज़ूल के एतबार से पहली आयत कौन सी है? नुज़ूल के एतबार से पहली आयत इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़ है। कुरान मजीद में वो सूरे का नाम जिसके शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं है। इस सूरे के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं है, वो सूरा सूरतुल तौबा है। कुरान मजीद में वो सूरे का नाम जिसके शुरू में 2 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। इस सूरे के शुरू में 2 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है, वो सूरा सूरतुल नमल है। कुरान मजीद में कितने आयतें हैं? कुरान मजीद में 6,666 आयतें हैं। कुरान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कुरान मजीद में कितने बार आया? हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कुरान मजीद में 5 बार आया है। जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीरा। वहिया की। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। अल्लाह ताला हम सब के दिलों में कुरान की मोहब्बत पैदा कर दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। आइए अब इदादिया दुगम की तालिबात सानिया, महविश, महक, फिरदौस, नाजिया कुरान की फरियाद पर तराना पेश करेंगी इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान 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 ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो के पिलाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ,
जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। जब कौल कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आई है, फिर मेरी ज़रूरत पड़ती है, हाथों में उठाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। दिल नूर से खाली रहता है, आँखें हैं कि नम होती ही नहीं, को एक जलसे में पढ़ के सुनाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। नेकी पे बदी का गलबा है, सच्चाई से बढ़कर धोखा है, एक बार हंसाया जाता है, 100 बार रुलाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, आँखों से लगाया जाता हूँ। कुरान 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 कुरान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह तबारकल्लाह। आलिमिया दुवम की तालिबा नेहा बेगम मकसद जिंदगी पर बयान करेंगी इंशाअल्लाह। तमाम को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वमा ख़लक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। अज़ीज़ सामियात, आज मेरे तकरीर का उन्वान है मकसद हयात, यानी इंसान की ज़िंदगी का मकसद क्या है। ठीक है, तो अज़ीज़ सामियात, हम कायनात में ज़िंदगी गुजारते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे आसपास बहुत सी मखलूक़ात हमें नज़र आती है, और इन मखलूक़ात का कोई न कोई मकसद होता है। जिसको अल्लाह ताला ने पैदा किया वो उसके कोई मकसद है, जैसा कि आसमान है, ज़मीन है, और जो पहाड़ है, और चरिंद परिंद है, और जानवर है, ये सब चीज़ें मकसद के लिए पैदा किया है। इसका एक ही मकसद है कि ये इंसान को फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो ये ज़मीन पे जितनी भी चीज़ें हैं अल्लाह ताला ने कुछ मकसद के लिए बनाया। क्या इंसान को कोई मकसद के लिए नहीं बनाया होगा? अजीज सामियात, अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम कायनात को एक मकसद के लिए बनाया, तो इंसान को भी कोई मकसद के लिए पैदा किया। जैसे हम देखिए, एक कलम भी खरीदते हैं तो वो लिखने के लिए कोई मकसद रहता हम खरीदने का। ऐसे ही हमको लिखना नहीं है तो हम कलम खरीद लेते नहीं। तो अल्लाह ताला ने भी जिस जैसे इंसान को बनाया तो बहुत बड़ा मकसद है। तो अल्लाह ताला खुद जो ये तमाम जहानों का खालिक है, वो इंसानों को पैदा करने का मकसद बता रहा है। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। मैंने जिन्नों और इंसानों को, दोनों को ही, जिन्नों को भी और इंसानों को भी सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत के लिए पैदा किया। और एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, अफ़हसिब्तुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। क्या ये तुम गुमान करते हो कि तुम यूं ही बेकार में पैदा किए गए हो और तुम्हें यूं ही छोड़ देंगे? अयहसबन्नल इंसान ला युद्रिकु युदी। इंसान सोचता है कि अल्लाह ताला उसको यूं ही छोड़ देंगे। हरगिज नहीं मेरी दीनी बहनों, अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान को पैदा करने का वाहिद मकसद है कि वो दुनिया में आए, अपने रब की बंदगी को पहचाने और इसकी इबादत करे। और इसी तरह अजीज सामियात, मालिक बिन दीनार फरमाते हैं, दुनिया वाले दुनिया में आते हैं और जिंदगी गुजारते हैं और तमाम चीजों के नेमतों का फायदा उठाते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी नेमत है उसको उसका फायदा नहीं उठाते। वो ये है कि वो अल्लाह ताला को नहीं पहचानते, अपने रब को नहीं पहचानते। और इस्लाम ने इंसानों को जिंदगी में भेजने का मकसद बताता है कि तुम अल्लाह को जानो और इसकी इबादत करो और इसकी इताअत करो। यही तो जिंदगी है मेरी दीनी बहनों। और इसी तरह अल्लाह ताला, जो एक इंसान फराइज पढ़कर नमाज से अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है, उसी तरह वो नवाफिल का भी अदा करता है तो अल्लाह ताला एक उसको खुद अपनी मोहब्बत करता है।
ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ جس بندے سے محبت کرتا ہے تو جبرائیل سے کہتے ہیں کہ میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، چاہیے کہ تم بھی اس سے محبت کرو. اور جبرائیل آسمانوں اور زمین میں اعلان کرتے ہیں تمام فرشتوں سے، اے فرشتوں، اللہ تعالیٰ اس بندے سے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، چاہیے کہ تم بھی اس طرح محبت کرو جس طرح وہ اللہ سے کرتا ہے. سبحان اللہ. اور ایک فرائض اور نوافل پڑھنے کا فائدہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں بندے کا جو بندہ نوافل پڑھتا ہے تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اس کا میں آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور جس کا میں ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی اعضاء کی حفاظت خود اپنی ذمے لے لیتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اپن اللہ کی آنکھ سے دیکھ رہے، مطلب یہ ہے کہ وہ چیز ہی دیکھتا ہے وہ انسان جو اللہ کو پسند ہے، اور وہی چیز سنتا ہے جو اللہ کو پسند ہے، اور وہی چیز ہاتھ سے اور پیر سے چل کر جاتا ہے جس کو اللہ کو پسند ہے. سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب تمام اللہ کو جانیں اور اس کی بندگی کو جانیں اور اس کے مطابق اس کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ تبارک اللہ. اب میں فہمودہ افشاں باجی کو مدعو کرتی ہوں کہ وہ آئے اور عظمت قرآن پر چند الفاظ پیش کریں. الحمدللہ ونحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل ونعوذ بہ من شرورنا ومن سیئات اعمالنا من یہد اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ واشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آپ تمام کا اسلامی طریق سے استقبال کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کہ ہم تمام پر سلامتی ہوں، برکتیں ہوں، رحمتیں ہوں. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. الحمدللہ رب العالمین. تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو ہمارے مالک، خالق اور رازق ہیں، اور انگینا درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہمارے آخری نبی اور ہادی مرشد ہیں. ان کے بعد کوئی رسالت، کوئی نبوت، کوئی نبی تا قیامت تک نہیں آنے والے. قرآن مجید اور سنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہی ہماری زندگی تک، تا زندگی تک، قیامت تک اسی پر ہمیں چلنا ہے. وہ ہے صراط المستقیم کا راستہ. الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اللہ کا شکر احسان ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے چیزیں بنائی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کو اشرف المخلوقات میں سے پیدا کیا، بنایا. اللہ تعالیٰ ہم کو پیدا کرنے کا مقصد بھی کچھ ہے، اسی خالی ہمارے لیے بے مقصد نہیں پیدا کی. اللہ نے ہم تمام کو پیدا کرنے کا کچھ مقصد ہے میری بہنوں. مقصد یہ ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. اللہ رحمان ہے، اللہ نے قرآن سکھایا، اللہ نے ہم کو پیدا کیا، اللہ نے ہم کو بولنا سکھایا. صرف دنیاوی باتوں کے لیے نہیں، دنیا کی غیبتیں کر لینے، جھوٹ بولنے، چوری کرنے، جھوٹی غیبتیں، چغلی، یہ تمام کے لیے نہیں. اللہ کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کو راضی کرے. ہر اس وقت، ہر اس لمحہ صرف اور صرف ہمارا دنیا میں اور آخرت میں اور خبر میں اگر کوئی چیز عزت دینے والی اور ہم کو دنیا اور آخرت میں بھی عزت دینے والی اور ہمارے لیے اچھا سکون دینے والی چیز، وہ ہے قرآن مجید. اللہ کا کروڑوں احسان ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو انسان میں بھی اللہ نے ہم کو ایمان والا بنا. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کتنا پیارے طریقے سے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو بول کر مخاطب ہو رہے ہیں. میری بہنوں یہ کس کے لیے؟ کون ہے وہ ایمان والے؟ اللہ ہم سے مخاطب ہو رہے ہیں. تو آگاہ ہو جائیے کہ اللہ کا ہمارے لیے کیا فیصلے ہیں آگے.
اللہ نے ہم کو جو یہ زندگی دی ہے، یہ 6 دن میں زمین اور آسمان کو بنا دیا صرف اور صرف ہم تمام کے لیے. ہر وہ ذرے ذرے پر اور غور کریں آپ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو شکر ادا کر نہیں سکتے. لیکن اللہ نے یہ آسمان ہمارے لیے چھت بنا دیا، اس زمین کو ہمارے لیے چٹیل میدان بنا دیا تاکہ ہم چلے پھریں، زندگی گزاریں. ہمارا مقصد دیکھیے، آج غور کریے، اپنا مصابہ ہمیں ہی کرنا ہے. اللہ نے سب سے پہلے جو آیت یا نازل بھی کہی وہ یہی تھی، اقرا، پڑھو. تو سب سے پہلے جب تک ہم پڑھیں گے نہیں تو اللہ کی عظمت تک کہاں پہنچ سکتے ہیں؟ اللہ کی عظمت تک پہنچنے کے لیے سب سے پہلے آیت اللہ نے توحید کی نہیں دی، اللہ نے نماز قائم کرنے کے لیے نہیں کہا، اللہ نے زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے نہیں کہا، حج عمرہ کے لیے نہیں کہا، حجاب کے لیے نہیں کہا، حقوق العباد کے لیے نہیں کہا. سب سے پہلا جو حکم آیا اللہ سے، لا الہ الا اللہ کا بھی نہیں آیا. جو سب سے پہلے آیا وہ تھا اقرا، پڑھو. پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا. افسوس میرے بہنوں، اللہ نے ہم کو اتنی بڑی نعمت عطا فرما دی، اتنا بڑا معجزہ. اللہ نے ہر نبی کو معجزات دیے ہیں، لیکن وہ معجزہ صرف نبی ہی استعمال کر سکتے تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ دیا وہ ہے قرآن مجید. سبحان اللہ، یہ قرآن مجید ہم تمام پڑھتے ہیں. اس کو صرف پڑھنا نہیں ہے، اس کو صرف پڑھ کر اس کی جو ہے ہمیں خالی یہ مطلب سے نہیں پڑھنا ہے کہ بے شک اس کی جو ہے بہت اللہ تعالیٰ اس کا اجر دیں گا، لیکن یہ ہمارے ہدایت کے لیے، ہماری زندگی گزارنے کا، گور سے لے کر گور تک گزرنے کی زندگی کا طریقہ ہم کو قرآن مجید میں ملتا ہے. آج آئے دن ہمارے واقعات جو طلاق کے ہوں، کچھ بھی مسئلے ہوں، ہم سیدھا پولیس اسٹیشنوں کو، کیسوں کو اور کورٹوں کو چلے جاتے ہیں. ہمارے لیے اسلام میں ہر وہ چیز کھول کر رکھ دیا ہے کہ اسلام میں کس چیز کا کیا طریقہ ہے. ہم افسوس ہے ہم جانتے ہی نہیں. ہم جانتے ہیں تو دنیا کا ہر وہ شے جانتے ہیں، لیکن افسوس جانتے نہیں تو وہ ہے قرآن کی آیتوں کو سمجھنا. کیا آج بھی اگر ہم اسی طرح سوتے ہوئے رہیں گے، صرف اس کو جو ہے ہم جو ہے اس لیے قرآن پڑھیں گے کہ صرف ہمارے لیے جو ہے نیکی کا باعث بنے گی، تو پھر عمل تو بھی بہت ضروری ہے. انما الاعمال بالنیات، ہمارا دار و مدار ہمارے نیتوں کو ہمارے عمل کے مطابق ہوگا. صرف قرآن پڑھنا، بے شک اللہ جو ہے قرآن کی بہت بڑی عظمت قرآن ہمارے پاس ہے، جب تک ہم سمجھیں گے نہیں اس کو ہم عمل کرنا ہمارے لیے مشکل ہوگا. میری بہنوں، آج ہر عمر کی عورت یہاں پر ہے. میں چاہتی ہوں کہ ہر دن کم سے کم 5 آیت پڑھیں، لیکن اس کو سمجھیں اللہ کہہ کیا رہے ہیں، اللہ ہم سے چاہتے کیا ہیں، اللہ ہم سے مانگ کیا رہے ہیں. اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قرآن آپ کو عزت دینے والی ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم جب تک جاہلیت میں تھے ہمیں کوئی عزت نہیں دیا، جب ہم نے قرآن کو تھام لیا تمام کے تمام نے ہم کو عزت بخشی. یہ قرآن وہ چیز ہے میری بہنوں، یہ قرآن وہ چیز ہے. آج یہ وقت مجھے اتنا نہیں دیتا کہ میں اس کو پوری طریقے سے آپ تک بات پہنچاؤں، لیکن یہ قرآن ایک سکون. دیکھیے آپ کہیں اگر ہم کو سکون ملتا ہے، لوگ چاند پر بھی جا کر آ گئے لیکن سکون حاصل نہیں کرے. وہی آپ قرآن سنیں، قرآن پڑھیں. یہ محفل، یہ مجلس جو آپ کو دکھ رہی ہے، یہ پہلے آسمان تک فرشتوں کو ڈھانپ لی گئی ہے. اس محفل کی پرنورق محفل کو ہمیں ہر جگہ اس چیز کا جو ہے تبلیغ کرنا ہے. کیا نبیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے؟ نہیں ہے. کیا قرآن کے بعد اور کوئی کتاب آنے والی ہے؟ نہیں آنے ہے. ہم اب کیا کوئی نبی آ کر اور آگے تبلیغ کرنے والے ہیں؟ نہیں. یہ کام کس کا ہے؟ کنتم خیر امتی اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم خیر والی امت ہو، تم میں سے ایک ایسی جماعت ہے جو تامرون بالمعروف، جو نیکی کی طرف بلاتی ہے اور برائی سے روکتی ہے. تو یہ ہم تمام کا کام ہے میری بہنوں. یہ نہ سمجھے کہ ہم گھر، زندگی، بچے، شوہر یہ تمام کر لیے اور ہم 5 وقتہ نماز پڑھ لیے. تو میری بہنوں بولو کہ آپ نماز میں پڑھتے کیا ہیں؟ قل هو اللہ احد، یہ آیت ہماری نمازوں میں ہم پڑھتے ہیں. تو پھر قل کا مطلب کیا ہے؟ پڑھو ہے یا کہو ہے؟ کہو ہے. تو کہنا ہے ہم تمام کو، یہ بات دوسروں تک پہنچانا ہے. جب ہم یہ بات، یہ قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں کہ کہو اللہ ایک ہے، کہو اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اور میری بہنوں جب ہمارا آخری وقت، کل نفس ذائقۃ الموت،
हर नफ्स को मौत का जब मजा चखना है, हमारे अजीज, हमारे खराबतदार, हमारे बड़े, हमारे छोटे, हमारे बच्चे, देखिए मेरी बहनों, आने की तरतीब है, जाने की कोई तरतीब नहीं है। दादा बैठे हुआ रहता, बाप का इंतकाल हो जाता, बाप बैठे हुए रहते, उनकी पोतरे का इंतकाल हो जाता। ये सिलसिला है, ये जिंदगी है। कुछ आज मैं हूँ, फिर मैं घर तक पहुंच सकती हूँ नहीं, पता नहीं। ये एक मोमिन की पहचान है कि वो हमेशा अपनी जिंदगी को जो है आखिरी नमाज, आखिरी लम्हा समझ कर जीता है। यही हमारी जिंदगी है। तो फिर उसके बाद खबर में भी सवालात हम जानते हैं क्या है। आप समझ रहे मेरी बहनों, इतनी आसान सवाल हम आसानी से दे देंगे? नहीं मेरी बहनों, वो आना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो कुरान के जो 3 सवालात, मन रब्बुका, मन रसूलुका, मा दीनुका के हैं, उसके बाद एक चौथा सवाल भी है मेरी बहनों। पूछेंगे कि ये तुमने कहाँ से पढ़ा? अगर जवाब दे दिए तो कहेंगे हमने अल्लाह की एक किताब पढ़ी, कुरान मजीद, जिसमें ये वाज़ेह तौर पर लिख दिया गया था कि अल्लाह एक है, उसका रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और मेरा दीन इस्लाम है। और हम तमाम अंबियाओं के नूह अलैहिस्सलाम तमाम आएंगे और कहेंगे कि उम्मत मोहम्मदिया गवाह बनेगी। मेरी बहनों, ये बहुत खुशकिस्मती है कि हम तमाम अंबियाओं के गवाह बनेंगे, क्योंकि हम तमाम कहाँ से जानते हैं नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या जो उनकी कौम ने सताया, कहाँ से जानते हैं? कुरान मजीद से। तो फिर हम पढ़े ही नहीं, तो क्या हम उसके गवाह बन सकते हैं? क्या बनेंगे उसके गवाह? तो फिर हम कब जब पढ़ेंगे, समझेंगे, तब जाकर हम उसकी गवाह के मुस्तहिक होंगे। तो ये चीज़ है, आखिरत में भी काम आने वाली कुरान मजीद है, दुनिया में भी इज्जत देने वाली कुरान मजीद है। सीनों से लगा लेना है मेरी बहनों, उसको जो है उड़ा कर, मसाले लगा कर पूरा ऊपर के सज्जे पर रखना नहीं है। कुरान मजीद कसम खाने के लिए नहीं है। कुरान मजीद जो है किसी के लिए दोनों के बीच में वादा करने के लिए नहीं है। कुरान मजीद हिदायत के साथ आई है, उसके ऊपर हमें सिरातुल मुस्तकीम पर चलकर हमारी आखिरत को बेहतरीन करना है। उसमें वालिदीन के हुकूक हैं, औलाद के हुकूक हैं, पड़ोसियों के हुकूक हैं, मामलात हमारी जिंदगी के, सूद से बचने के, हज के तरीके, हर वो चीज हमारे पास कुरान और सुन्नत से मौजूद। ये वक्त मुझे इजाजत नहीं देता। अल्लाह ताला हम तमाम को हिदायत अता फरमाए और अल्लाह ताला हमको दुनिया से ज्यादा कुरान से जोड़ से रखे। अल्लाह ने कुरान बना दिया, अल्लाह ने ये दुनिया बना दिया, वमल हयात दुनिया इल्ला मताल गुरूर। अल्लाह ने फरमाया ये दुनिया बनाकर, हम पढ़ते हैं कुरान में, ये दुनिया एक धोखे का सामान है। जब अल्लाह ही ने कह दिया कि धोखे का सामान है, फिर हमारा काम दुनिया से ज्यादा नहीं मेरी बहनों, अपने अल्लाह से लू लगा लेना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हम तमाम को हिदायत अता फरमाए। अल्लाह ताला हम तमाम को हमारे दिलों में सुकून अता फरमाए, वो है कुरान से हमको जोड़ने वाले बना दे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा।